आदाब नाजरीन, INE टुडे न्यूज़ में आपका खैर मकदम करते हैं। आइए देखते हैं ये तफसीलात। शहर हैदराबाद और आसपास के अजला के लाखों लोगों का साथ लेकर TRS पार्टी के CM KCR ने तहरीक तेलंगाना चलाकर नई रियासत बनाने में न सिर्फ कामयाब हो गए बल्कि रियासत की सत्ता भी संभाल ली और सुनहरी तेलंगाना के नाम पर अभी लाखों करोड़ों के सरफे से कई प्रोजेक्ट्स को पेपर पर लाकर दूसरी मियाद भी अपने कब्जे में कर ली और अपने बजट से लाखों करोड़ के इजाफी खर्चे से बनाए गए कालेश्वरम प्रोजेक्ट के इफ्तिताह के बाद अब असेंबली और सेक्रेटेरिएट की नई इमारतों की जानिब दौड़ लगाई जा रही है। हालांकि मुल्क में नोटबंदी और GST के आ जाने के बाद माशी दर लगातार गिरता ही जा रहा था। इसकी जिंदा मिसाल रोज़मर्रा के खाने पीने वाली अशियाओं में ज़बरदस्त उछाल माना जा सकता है। ऐसे में अभी CM KCR ने शहर के बीचों बीच वाक़े मशहूर तारीख़ी व कौमी विरसा इरम मंजिल को ढाकर नई इमारत की तामीर का संग बुनियाद रख दिया है। इस मौके पर बदनाम ज़माना रियासती BJP पार्टी के कारकुनों ने सेक्रेटेरिएट के रूबरू एक ज़बरदस्त एहतजाजी धरना देकर सालों के बाद एक अच्छे ख्याल को आवाम के रूबरू लाया और TRS हुकूमत पर यह दबाव डाला कि जो पहले से है उसे क्यों छेड़ा जाए। अगर कुछ बनाना ही है तो क्या शहर में खाली अराजियात कुछ कम है। और ये सवाल भी उठाया कि नई इमारतों की तामीर में हज़ारों करोड़ का सरफा है जबकि रियासत का रेवेन्यू दिवालिया हो चुका है। ऐसे में ये बजट आएगा कहाँ से। वाज़ेह रहे कि इरम मंजिल को हैदराबाद स्टेट के नामवर नवाब सफदरजंग मुशीरुद्दौला फ़खरुल मुल्क ने 1870 में तामीर करवाया था। ये नादिर और नायाब इमारत खैरताबाद इलाके में रेड हिल्स पर वाक़ है। इसका नाम फ़ारसी में इरम रखा गया जिसके माने जन्नत यानी पैराडाइज और मंजिल यानी मैंशन है। इस तरह से ये पैराडाइज मैंशन भी कहलाती है। इसकी तामीर में यूरोपियन तर्ज को अपनाया गया। इसमें करीब 150 बड़े बड़े कमरे वाक़ हैं जिनमें लुइस 16 का मशहूर फर्नीचर और साजो सामान लाया गया। उसमें एक 9 होल गोल्फ कोर्स, एक पोलो ग्राउंड, घोड़ों के कई अस्तबल और एक डेयरी फार्म भी है। तारीख़ में इस इमारत को शाही दावतों के लिए इस्तेमाल में लाया जाता रहा, लेकिन हुकूमतें बदलने के बाद ये इमारत हुकूमत के रिकॉर्ड्स रखने के इस्तेमाल में आ गई। इसके बाद पब्लिक वर्क्स डिपार्टमेंट ने इसे हथिया लिया और अभी इसमें हुकूमत के इंजीनियर्स इन चीफ, रोड्स एंड बिल्डिंग्स और इरिगेशन के चीफ इंजीनियर्स और कमांड एरिया के डेवलपमेंट डिपार्टमेंट्स ला दिए गए। जबकि ये इमारत आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया की लिस्ट में B2 कैटेगरी का दर्जा रखती है। लेकिन अभी किसी न किसी बहाने से चारों तरफ खंडरात होने वाली इमारतों में इसे शामिल करके हुकूमत ने इसे ढाकर नई इमारत की तामीर को तक़वियत दे दी है और अब आगे से शायद ये तारीख़ी इमारत इरम मंजिल तारीख़ी हैदराबाद फोटोज़ में चली जाएगी। इन निज़ाम कॉलेज, आप लोगों को शायद ये बात नहीं मालूम है, निज़ाम कॉलेज जो है असद बाग, वो फ़खरुल मुल्क बहादुर का घर था। उनका पुराने शहर में भी घर था, घड़ियाल की देवड़ी, और फिर वो वहाँ से निज़ाम कॉलेज में आए और वो ऐसी पर्सनैलिटी थी, उनका ऐसा विजन था कि वो ओल्ड सिटी से निकल के नई सिटी को डेवलप करने के लिए इरम मंजिल के ऊपर एक पहाड़ के ऊपर जो वीरान पहाड़ था उसके ऊपर उन्होंने उसको आबाद करके उस जमाने में एक लैंडमार्क इमारत उसके ऊपर बनाए। और जब ये तैयार हुआ, फ़खरुल मुल्क बहादुर और 6 निज़ाम जो थे महबूब अली पाशा बहुत क्लोज थे, तो उस वक्त ये निज़ाम कॉलेज उन्होंने गिफ्ट कर दी निज़ाम को एक एजुकेशन इंस्टीट्यूट बनाने के लिए, और वहां से निज़ाम कॉलेज की हिस्ट्री चली और वहां पे वो था। तो अब ये हुआ है कि इरम मंजिल एक बहुत अहम माइलस्टोन है हैदराबाद की और तेलंगाना की हिस्ट्री में। ये एक ऐसी बिल्डिंग थी जहां पे गवर्नर जनरल्स, वाइस रॉयज आते थे फ़खरुल मुल्क बहादुर से मिलने, उनके साथ राइडिंग करने, उनके साथ पोलो खेलने, और वो खुद गैर मामूली अच्छे स्पोर्ट्समैन थे, प्लानर थे। तो ये सारी चीजें ऐसी थी
کے ریسیڈنٹ اور جو بھی برٹش کے ڈگنیٹریز اس زمانے میں ہوا کرتے تھے وہ ارم منزل میں آتے تھے اور وزٹ کرتے تھے. آج میرا دل روتا ہے کہ ایک ایسی عمارت جو اتنی ہسٹوریکل ہے, اتنی خوبصورت ہے, اور یہ گرنے والی نہیں ہے. یہ غلط فہمی آپ مت رکھیے کہ ارم منزل گر جائے گا. یہ چننے کی اور موٹر کے جو بلڈنگز ہیں, نہ چار مینار گرا ہے, نہ مکہ مسجد گری ہے, نہ یونانی دواخانہ گرا ہے. اگر ہم آج آواز نہیں اٹھائیں گے تو کل یہ بھی بلڈنگز جو ہیں کسی اسٹرکچرل انجینئر کی رپورٹ پہ گرنے والے ہیں بول کے توڑ دیے جائیں گے. ارم منزل ہیریٹیج میں آیا, پھر نکلا, اور وہ فائلیں سب دبائی دی گئی. تو اس کی کیا ہسٹری ہے؟ اتنی خوبصورت بلڈنگ, اتنی خوبصورت عمارت آج کیوں ٹوٹ رہی ہے جب اس کے اطراف کافی زمینیں. میں اپنے فولڈڈ ہینڈ سے ہمارے چیف منسٹر سے یہ اپیل کرتا ہوں کہ سر آپ اس کو مت توڑیے, اس کے اطراف آپ اپنا نیا سیکریٹریٹ بنائیے, جیسے بھی آپ چاہیں اس کو کریے. اس کو آپ واپس اپنی پرانی گلوری پہ اس کو ریسٹور کریے. یہ ایک حیدرآباد کی ناک ہے. جو آپ کے پاس باہر کے ڈگنیٹریز آئیں گے ان کو آپ یہاں لے جا کے ریسیو کریے. آج فلپینز کا پرائم منسٹر آتے ہیں تو ہمارے پرائم منسٹر ان کو حیدرآباد ہاؤس لے جاتے ہیں ریسیو کرنے. تو جب دلی میں ہمارا نام ہے, حیدرآباد ہاؤس ہے دلی میں, تو کیوں نہیں حیدرآباد میں ارم منزل رہیں؟ جو تلنگانہ کے گیسٹ ڈگنیٹریز باہر سے آئیں گے ان کو آپ ایئرپورٹ سے وہاں ہیلی پیڈ بنائیے, ان کو ارم منزل پہ ریسیو کریے. وہ گرینڈ سٹیئر کیس جو یہاں پہ تصویر لگی ہوئی ہے, جہاں پہ گورنر جنرل سب فخر الملک بہادر اور ان کے 5 بیٹے وہاں پہ ان کو ریسیو کرتے تھے اور ان کو لے جاتے تھے, وہ واپس لائیے. یہ ہمارا کلچر ہے, یہ ہماری ہسٹری ہے. جو نئے ملک ہیں جن کے پاس کوئی ہسٹری نہیں ہے, وہ آج اپنے پرانے عمارتوں کو, پرانے بلڈنگز کو پریزرو کر کے رکھے ہیں. حیدرآباد کی اتنی رچ ہسٹری ہے, اس کو ہم کیوں ختم کر رہے ہیں, یہ میری سمجھ میں نہیں آ رہا ہے. میری گزارش چیف منسٹر صاحب سے یہی ہے کہ اس کو آپ مت توڑیے, اس کو آپ ریسٹور کریے. فخر الملک بہادر کے انتقال کے بعد 1934 میں ان کے بچے, ان کے 5 جو لڑکے تھے, جس کے آج سب ریپریزنٹیٹیوز یہاں ہمارے سامنے, آپ کے سامنے ہیں, یہ الگ الگ رہتے تھے اور ارم منزل میں کوئی نہیں تھے. تو اس زمانے میں جب گورنمنٹ اپروچ کری کہ یہ ہم کو گورنمنٹ کے ڈپارٹمنٹ کے لیے چاہیے, تو 15 لاکھ روپے میں ارم منزل ایکوائر ہوا. ہماری فیملی دے دی یہ سمجھ کے کہ یہ اس کو پروٹیکٹ کریں گے, اس کو پریزرو کریں گے, کیونکہ ارم منزل کا جو ڈیکوریشن تھا, جو فرنیچر تھا, وہ نہ کنگ کوٹی میں تھے نہ فلک نما میں تھے. ایسا اس کا انٹیریئر اور ایسی اس کی ہر چیز تھی. تو یہ ساری چیزیں ہیں. غازی کڈنی سینٹر اینڈ ملٹی اسپیشلٹی ہاسپٹل گردے اور بواسیر کے علاج کا 40 سالہ مشہور ہاسپٹل, جہاں ہزاروں پیشنٹس کیور ہو چکے ہیں. ڈاکٹر حسینی انٹرنیشنل نیشنل ایوارڈ ونر اور دوسرے ڈاکٹرز اور لیڈی ڈاکٹرز کی زیر خدمات. گردے کے تمام امراض کا مکمل ٹریٹمنٹ کیا جا رہا ہے. گردے فیل ہو چکے ہوں, ڈائلیسس کروا رہے ہوں, یاد رکھیے ڈائلیسس کوئی علاج نہیں, اس سے 1% بھی گردے ریکور نہیں ہوتے. ہاں, ڈائلیسس ٹیمپرری ریلیف دے سکتا ہے, لیکن ہمارے ٹریٹمنٹ سے گردے پھر سے فنکشن میں آ سکتے ہیں. گردے شرنک ہو گئے ہوں یا سسٹ ہوں, گردے کی پتھری ہو, کیسی بھی گردے کی تکلیف ہو, یا پائلز یعنی بواسیر, چاہے بلیڈنگ ہو یا کوم, بغیر آپریشن مکمل کیور ٹریٹمنٹ کا ایک ہی سینٹر, غازی کڈنی سینٹر, DLRL مین روڈ, اپوزٹ وکاس ہائی اسکول, چندرائن گٹا, حیدرآباد. سیل 9966930824 یا 9391326261. اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو آپ کو یہاں سبسکرائب بٹن دکھ رہا ہے, اسے کلک کریے اور سبسکرائب کیجیے, اور ساتھ ہی ساتھ بیل آئیکن کو بھی کلک کریے گا, جس سے کہ آپ کو تازہ اپڈیٹ ملتے رہیں.